Safari store time. कंप्लेन बॉक्स। पांचवें आसमान पे मौजूद डाकखाने का रास्ता यहाँ से होकर जाता है। निम्रा ने राह चलते फरिश्ते को रोककर पूछा। जी हाँ, मगर डाकखाना कुछ ही मिनटों में बंद होने वाला है। फरिश्ते ने घड़ी देखते हुए निम्रा को जवाब दिया, मगर अमूमन डाकखाना तो दोपहर 3 बजे तक खुला रहता है। निम्रा फरिश्ते के जवाब पर यकदम बोली, जी हाँ, मगर मामलाते जुम्मे के रोज कुछ और होता है। मोहतरम फरिश्ता लंबी सांस भरते हुए जवाब बोला। घड़ी इस वक्त 12 बजा रही थी और निम्रा अपनी बेइंतहा कोशिशों के बावजूद अभी तीसरे आसमान तक ही पहुंची थी। ऐसे ही कछुए की चाल चलती रही तो आज भी शिकायतनामा पोस्ट ना हो पाएगा और फिर बात कल पर जाएगी। निम्रा खुद से बातें करते हुए यकदम मनफी में सर हिलाते हुए बोली, नहीं, चाहे जो हो जाए, शिकायतनामा तो मैं आज ही पोस्ट करूंगी। निम्रा ने फौरन वक्त न जाया करते हुए अपने हील वाले जूते उतारे और आओ देखा न ताओ सीधा दौड़ लगा दी। निम्रा इतनी तेज भाग रही थी जैसे हवा के घोड़े पर सवार हो। हवा के घोड़े पर सवार रास्तों की जीनत बने कई वाक़यात निम्रा नजर बंद करती जा रही थी। पांचवें आसमान पर मौजूद डाकखाने के रास्ते में कई बागात पड़ते थे जो हर लिहाज से हसीन और पुरसुकून थे। इन बागात को नजर बंद करते हुए कई बार निम्रा का दिल करता कि कहीं रुक कर आराम कर ले, मगर जहन पर सवार शिकायतनामे का ख्याल इसका हौसला टूटने न देता। बल आखिर निम्रा डाकखाने के बाहरी दरवाजे से दाखिल हुई। सवालियों की लंबी कतार देखकर निम्रा हैरत ज़दा रह गई। हर कोई अपना खत पोस्ट कराने की उम्मीद लिए डाकखाने के बुनियादी दफ्तर के बाहर अपने बारी का इंतजार कर रहा था। निम्रा मन ही मन सोचने लगी, मैं वाहिद नहीं हूँ जो अल्लाह को शिकायतनामा भेजने की नियत से आई हूँ। मेरे अलावा बहुत से और भी हैं जो अपनी मौत से खुश नहीं। इंतजार करने वालों की कतार में निम्रा का नंबर आखिरी था। घंटा इंतजार करने के बाद आखिर वो वक्त आ ही गया जिसका निम्रा को बेसब्री से इंतजार था। जैसे निम्रा डाकखाने की बुनियादी दफ्तर में दाखिल हुई, इसकी नजर इस फरिश्ते पे पड़ी जो अल्लाह के नाम लिखे खतूत पोस्ट करने का काम सर अंजाम देता था। वो फरिश्ता बहुत जल्दी में था। इसने निम्रा को खुश आमदीद कहे बगैर ही अपने काउंटर पे बंद का बोर्ड लगा दिया। दफ्तर बंद हो गया, आप अगले हफ्ते तशरीफ ले आएगा। फरिश्ते ने निम्रा से माजरत करते हुए कहा, देखिए, मैं बड़ी मुश्किल से यहाँ पहुँची हूँ आज, और मेरा आज के आज ये पोस्ट करना बहुत ज़रूरी है। निम्रा फरिश्ते से इल्तिजा करते हुए बोली, मोहतरम, जुम्मे का वक्त है और मैं मामूल से थोड़ा लेट हो गया हूँ। मैं इस वक्त आपकी कोई मदद नहीं कर सकता। फरिश्ता तेज लहजे में बोला, देखिए, मैं अपनी अचानक मौत से खुश नहीं हूँ और मुझे अपनी ये शिकायत जल्द से जल्द अल्लाह तक पहुँचानी है। मेरे बहुत से काम जमीन पे अधूरे पड़े हैं जिनका मुकम्मल होना बहुत ज़रूरी है। निम्रा अपनी बात पर जोर देते हुए फरिश्ते से बोली, प्लीज मुझे ये खत पोस्ट करने दें, अल्लाह आपका भला करे। निम्रा की पुरअसरार इल्तिजा फरिश्ता ज्यादा देर तक वो ना कर पाया और एक लम्हे के लिए सोच में पड़ गया। मोहतरम, फरिश्ते ने निम्रा को मुखातिब करके एक लंबी सांस खींची। आप एक काम करें, फरिश्ता बात मुकम्मल करते हुए बोला, आप इस कमरे में मौजूद कंप्लेन बॉक्स में अपना खत इस मोहर के साथ खुद ही डाल दें। मैं थोड़ी जल्दी में हूँ। फरिश्ता अपनी बात मुकम्मल करते ही वहाँ से चला गया। अब इस खाली डाकखाने में निम्रा अपनी शिकायतनामे के हमरा तन्हा खड़ी थी। फरिश्ते ने जिस जानिब इशारा किया था वो कमरा बुनियादी ऑफिस के शुमाल में वाक़ था। निम्रा ने वक्त ज़ाया ना करते हुए कमरे की जानिब कदम बढ़ाए। कदम बढ़ाते हुए निम्रा के हाथ अपने बाएं कंधे पर लटके हुए परस से शिकायतनामा निकालने में मसरूफ थे। जैसे ही निम्रा अपने बाएं हाथ में पकड़े शिकायतनामे लेके कमरे में दाखिल हुई, इसकी नजर थोड़े दूर पड़े कंप्लेंट बॉक्स पे पड़ी जो खाली था।
یہ ڈبہ خالی کیسے ہو سکتا ہے؟ جبکہ باہر لگے سواریوں کے ہجوم کی میں خود گواہ ہوں۔ نمرا یہ سب سوچ ہی رہی تھی کہ اچانک اس کی نظر کمپلین باکس سے تھوڑی دور رکھے ایک اور باکس پہ پڑی جس کے باہر تھینک یو لکھا تھا۔ وہ باکس اس قدر بھرا ہوا تھا، اس کے اوپر والی سطح پہ موجود کچھ خطوط آسانی سے نکالے جا سکتے تھے۔ لوگ مرنے کے بعد بھی عقل مندی کا مظاہرہ نہیں کرتے، ورنہ کمپلین باکس میں ڈالے جانے والے خط کبھی کسی دوسرے باکس کی عزت نہ بڑھواتے۔ نمرا کا خیال تھا کہ لوگ غلطی سے اپنی شکایت دوسرے ڈبے میں ڈال گئے ہیں، جبکہ ان کا اصل مقام کمپلین باکس تھا۔ کیوں نہ میں ان لوگوں کی غیبی مدد بن جاؤں؟ نمرا نے مدد کرنے کے خیال سے سوچا۔ نمرا اب تھینک یو باکس کے پاس کھڑی ایک ایک خط نکالنے لگی۔ خط بغیر کسی لفافے کے تھے، اس لیے آسانی سے پڑھے جا سکتے تھے، اور یہی وجہ تھی کہ نمرا نہ چاہتے ہوئے بھی خطوط پڑھنے لگی۔ پہلا خط جو نمرا نے پڑھا وہ ایک بوڑھے آدمی کا تھا جس کے 2 بیٹے تھے۔ خط میں لکھا تھا، اے میرے رب، میں تیرا کس طرح شکر ادا کروں؟ تو میرے بیٹوں کی نیت سے خوب واقف تھا۔ تو جانتا تھا کہ وہ میرے فرما بردار اس وجہ سے نہیں ہیں کیونکہ وہ میری اولاد ہیں۔ ان کی وفاداری کے پیچھے ان کے مکار ارادے اور ان کی سوتیلی ماں کے نام وہ جائیداد ہے جو میں کئی برس پہلے اسے نکاح میں دے دی تھی۔ میرے بیٹے وفاداری کی آڑ میں مجھ سے وہ جائیداد لینا چاہتے تھے۔ ان کا مقصد اپنی دوسری ماں کی تمام تر خدمات فراموش کر کے اسے بے گھر کرنا تھا، مگر تو نے ایسا نہ ہونے دیا۔ میرے اچانک موت نے میرے بیٹوں کی ناپاک ارادوں ناکام کر ڈالے، اور وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اپنی ماں کی خدمت کرنے پر مجبور ہو گئے۔ بے شک تو تمام علم رکھنے والا کارساز ہے، بے شک موت پر برحق ہے۔ دوسرا خط لکھنے والا روح ایک نوجوان بے اولاد عورت کی تھی۔ اس خط میں لکھا تھا، اے میرے رب، میں کس طرح تیرا شکر ادا کروں؟ میں کئی سالوں سے بے اولاد تھی اور اس بات سے بے خبر تھی کہ میرا شوہر کسی دوسری عورت سے ناجائز رشتہ قائم کرنے کا خواہش مند ہے۔ میری بیماری سے ہوئی اچانک موت نے میری دنیا کی اذیت بھری زندگی اور میرے شوہر کی بے وفائی دونوں سے نجات دے دی۔ بے شک تو تمام علم رکھنے والا کارساز ہے، بے شک موت پہ برحق ہے۔ تیسرا خط اس مرد کا تھا جو سڑک پر ہونے والے کار حادثے کا شکار ہو چکا تھا۔ خط میں لکھا تھا، اے میرے رب، میں تیرا کس طرح شکر ادا کروں؟ میری موت نے میرے اولاد کو وہ حق عطا کیا جو میں اپنی زندگی میں شاید نہ عطا کر پاتا۔ میری موت میری امیر بھائی کے دل میں خدا خوفی کا باعث بنی اور اس نے میرے اولاد کو ان کا جائز حق دے دیا۔ اب میری اولاد کبھی روٹی کے محتاج نہیں ہوں گی۔ بے شک تو تمام علم رکھنے والا کارساز ہے، بے شک موت پہ برحق ہے۔ اگلا خط اس بچے کا تھا جس نے دنیا میں کل 3 روز گزارے۔ خط میں لکھا تھا، اے میرے رب، میں تیرا کس طرح شکر ادا کروں؟ تو نے مجھے میرے والدین کی بخشش کا وسیلہ بنایا ہے۔ شاید ہی میری زندگی میرے والدین کے حق میں اتنی کارآمد نہ ہو پاتی جتنی میری موت ہے۔ بے شک تو تمام علم رکھنے والا کارساز ہے، بے شک موت پہ برحق ہے۔ آخر خط جو نمرا نے پڑھا وہ زینب کا تھا۔ خط میں لکھا تھا، اے میرے رب، میں کس طرح تیرا شکر ادا کروں؟ تو نے میری موت روشن کر دیا۔ اے میرے رب، میں شکر گزار ہوں کہ تو نے مجھے دنیا کی عدالت کا محتاج نہ رکھا۔ دنیا کی عدالت پامال عزتوں کا انصاف کرنے میں ہمیشہ ناکام رہی ہے۔ میری عزت تو نے ہمیشہ کے لیے محفوظ کر لی۔ میں شکر گزار ہوں تیری عطا کرتا جنت کی۔ بے شک تو تمام علم رکھنے والا کارساز ہے، بے شک موت پہ برحق ہے۔ جیسے ہی نمرا نے رب کے نام زینب کا خط پڑھا، اسے اپنے وجود اپنے ہاتھ میں موجود شکایت نامہ جیسا چھوٹا محسوس ہونے لگا۔ محترم، آپ ابھی تک یہاں ہیں؟ فرشتے کی اچانک آمد پر نمرا پریشان ہو گئی۔
हाँ बस वो मैं जा रही थी, निम्रा ने घबरा कर जवाब दिया। मगर खत तो आपने कंप्लेंट बॉक्स में डाला नहीं। फरिश्ते के सवाल पर निम्रा ने अपनी हथेली में जोर से दबा लिया। हाँ वो मुझे ख्याल नहीं रहा, मैं जल्दी में गलत खत उठा लाई। फिर किसी दिन तशरीफ ले आऊंगी, निम्रा ने जवाब देते हुए कहा। आप बस रब को शुक्रिया कह दीजिएगा। खुदा हाफिज। निम्रा के जाते ही फरिश्ते ने एक बार फिर बॉक्स को मुस्कुराते हुए देखा और बोला, बेशक रब तू इल्म रखने वाला कारसाज है, बेशक मौत पे बरहक है। तो दोस्तों अल्लाह पाक हमारे लिए जो भी करते हैं, अल्लाह पाक हमारे लिए हमेशा बेहतर करते हैं, तो हमें अल्लाह पाक की रज़ा में खुश होना चाहिए। दोस्तों ये कहानी आपको कैसे लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएगा। हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। हम फिर आपसे दूसरी वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।